बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़याज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर, ब्रेकिंग न्यूज़। बिल गेट्स ने एहसन इकबाल का मुंह लाल कर दिया और इसहाक डार के बयान पर शहबाज शरीफ को अंदर क्यों जाना पड़ेगा और कप्तान को 100 में से 97 नंबर किसने दिए, ये तमाम तर तफसीलात इस अहम तरीन वीडियो में आपके सामने रखने जा रहे हैं। तो दोस्तों, मामला कुछ यूँ है कि आज उस वक्त इंतहाई दिलचस्प सूरत हाल पैदा हो गई जब माइक्रोसॉफ्ट के बानी बिल गेट्स की जानिब से अरस्तु, जाली अरस्तु कहलाए जाने वाले नवाज लीग के एहसन इकबाल का मुंह लाल कर दिया गया। इसकी तफसीलात आपको बताएंगे। मामला कुछ यूं है कि बिल गेट्स माइक्रोसॉफ्ट के बानी, उन्होंने पाकिस्तान का दौरा किया था और इमरान खान से, आरिफ अलवी से, सदर पाकिस्तान से, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान से उन्होंने मुलाकात की थी और इसके साथ साथ उन्हें हिलाल पाकिस्तान का अवार्ड भी, एजाज़ भी दिया गया था। अब मामला कुछ यूं हुआ कि इस मुलाकात की जो तस्वीर है वो जनाब जारी हुई, मीडिया के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर आई। ये वो तस्वीर थी। आप ये तस्वीर देख सकते हैं कि इमरान खान और बिल गेट्स जो हैं वो बैठे हुए हैं, वज़ीर-ए-आज़म हाउस में मुलाकात कर रहे हैं। अच्छा, इसके बाद एक और तस्वीर भी जारी हुई थी कि इमरान खान और बिल गेट्स जो हैं वो आमने सामने खड़े हुए हैं। और ये दोनों तस्वीरें जब मीडिया के ऊपर जारी हुई तो जो ये देखिए, ये दूसरी तस्वीर है, बिल गेट्स और इमरान खान जो हैं वो आमने सामने खड़े हुए हैं, इमरान खान उनसे बात कर रहे हैं। अब मामला कुछ यूं है कि बिल गेट्स जो हैं वो इमरान खान के फ़ैन हैं, इमरान खान को पसंद करते हैं और ख़ास तौर पे इमरान खान ने अपनी खेल के मैदान में, सियासी ज़िंदगी में, समाजी शोबे में और उसके बाद फिर जब पाकिस्तान के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर कोरोना था तो जिस किस्म की पॉलिसियाँ उन्होंने अपनाई पाकिस्तान के हवाले से, उसके वो फ़ैन हैं और इमरान खान की वो तारीफ़ करते रहते हैं। अब हुआ कुछ यूं जनाब कि वो जिसे कहते हैं शाह से ज़्यादा शाह के वफादार, के जब ये तस्वीरें सामने आईं तो मरियम नवाज़ की जानिब से, नून लीग के सोशल मीडिया सेल की जानिब से, उसके बाद जनाब एहसन इकबाल की जानिब से, क्योंकि वो फिर सारे मुलाजिम है, ज़ाहिर बात है, मरियम नवाज़ के, और उसके बाद फिर जंग ग्रुप, जियो ग्रुप के मुलाजिम सहाफ़ियों की जानिब से एक प्रोपेगेंडा जो है वो शुरू कर दिया गया। इस हवाले से मरियम नवाज़ ने एक ट्वीट किया, एहसन इकबाल ने एक ट्वीट किया और उसके बाद अब बिल गेट्स ने भी एक ट्वीट किया है। ये तमाम ट्वीट्स क्या हैं वो आपके सामने रखते हैं ताकि ये सारा मामला आपको समझने में आसानी हो। तो जनाब, मामला कुछ यूं है कि जब ये मामला हुआ, कि जब ये तस्वीर सामने आई तो इसके ऊपर मरियम नवाज़ का ट्वीट सामने आया और मरियम नवाज़ ने अपने सोशल मीडिया सेल के एक ट्वीट को उठाकर उसको, कोड को रीट्वीट किया कि इसमें लिखा जो है वो, उनके सोशल मीडिया सेल ने, कि इस तस्वीर को गौर से देखें, इसमें सबसे बेरब्त और इसके अंदर जो है वो मिसप्लेस चीज़ क्या है। ये तस्वीर जब सामने आई तो मरियम नवाज़ ने इसके ऊपर ट्वीट किया, किसी गैर मुल्की मेहमान यानी डिग्निटी को इस तरह से बैठाना बद तहजीबी और तकब्बुर है। यानी उनका ये ख्याल था कि बिल गेट्स पाकिस्तान आते, नवाज शरीफ से मुलाकात करते, नवाज शरीफ उनसे पूछते कि आप सिर्फ विंडोज़ बनाते हैं या उसके साथ साथ आप डोर्स भी बनाते हैं, और उसके बाद उनकी अपने पूरे ख़ानदान के साथ तस्वीरें खिंचवाते हैं। फिर ऑटोग्राफ बुक लाई जाती है और ऑटोग्राफ के ऊपर जो है वो बिल गेट्स बारी बारी ही जो है हमजा शहबाज के लिए, नवाज शरीफ के लिए, शहबाज शरीफ के लिए, मरियम नवाज़ के लिए, उनकी औलाद के लिए, उनके बच्चों के लिए ऑटोग्राफ लेकिन यहाँ पर मामला ये है कि बिल गेट्स इमरान खान के फ़ैन है, उल्टा वो इमरान खान से ऑटोग्राफ लेना चाहते हैं। अब इस तस्वीर में ऐसी कोई बात नहीं थी, वो जनाब आए, बैठे, डेफिनेटली एक बात है, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान है और इनके सामने बैठकर इसी तरह से लोग उनसे मुलाकात करते हैं, लेकिन मामला यहीं पे ख़त्म नहीं हुआ। उसके बाद फिर मैं आपको बताता हूँ कि बिल गेट्स ने सारे मामले के ऊपर क्या कहा। अच्छा, उसके बाद एहसन इकबाल साहब जाली अरस्तु के दौरान बोले जनाब के बिल गेट इज़ नॉट अ सब ऑर्डिनेट ऑफिशियल और सेक्रेटरी, Imran Khan has an inflated ego. Guests like him should be treated with respect. मैं आपको अपनी ज़ाती मालूमात की बना पर बता रहा हूँ कि आपको याद होगा कि जिस वक्त तमाम तर सियासी जमातों को इकट्ठा किया गया था, इजलास हुआ था APS के मामले के बाद, नवाज शरीफ की हुकूमत थी, ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हुई थी और मुझे इंतहाई करीबी ज़राए ने, दो ज़राए ने ये मुसद्दका ख़बर दी थी कि उस मुलाकात के अंदर नवाज शरीफ के जो ख़ानदान के लोग थे वो ख़ुद इमरान खान से मिलने के हवाले से बड़े जोश खरोश थे। और जब ये मुलाकात ख़त्म हुई तो उसके बाद बारी बारी उन्होंने, जिसमें मरियम नवाज़ की बेटी भी शामिल है, उन्होंने इमरान खान से ऑटोग्राफ लिए थे। अब क्या करें कि इमरान खान इस किस्म की आलमी शख्सियत हैं कि लोग उनसे मुतासिर हैं, उनसे बातचीत करना चाहते हैं, लेकिन एहसन इकबाल साहब को यह मामला हज़म नहीं हो रहा और उनका यह ख्याल है कि जो ज़्यादा पैसे कमाता है या जिसकी इनकम ज़्यादा है उसकी ज़्यादा इज्जत की जानी चाहिए। यही फरमा रहे हैं, कह रहे हैं माइक्रोसॉफ्ट की वर्थ है 460 बिलियन और पाकिस्तान की GDP है 280 बिलियन। यानी माइक्रोसॉफ्ट के मुकाबले में पाकिस्तान एक मुल्क है, पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान है, उनको वो डिग्रेड कर रहे हैं और कह रहे हैं माइक्रोसॉफ्ट
کے ساتھ یہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ آگے چل کے فرماتے ہیں مائکروسافٹ اینول ریونیو 160 بلین اور پاکستان اینول ایکسپورٹ 25 بلین۔ اب یہ احسن اقبال صاحب کا ٹویٹ ہے اور یہ ان کی جناب علی ذہنی حالت ہے، یعنی ان کا یہ خیال ہے کہ کسی کو پیسوں کے اعتبار سے بڑی سیٹ کے اوپر بیٹھانا چاہیے تھا اور عمران خان کو ان کے سامنے کسی چھوٹی سیٹ کے اوپر بیٹھنا چاہیے تھا۔ لیکن معاملہ یہ ہے کہ احسن اقبال صاحب اور مریم نواز صاحبہ ہوا کچھ یوں ہے کہ شکریہ عمران خان، دورہ پاکستان کے بعد بل گیٹس کی ٹویٹ سامنے آ گئی ہے کہ بل گیٹس تو اس تمام تر عزت افزائی کے اوپر بڑے خوش ہیں، اور آپ کے فیورٹ میڈیا گروپ جنگ کی خبر میں بتا رہا ہوں، آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں کہ بل گیٹس جناب کہہ رہے ہیں کہ مائکروسافٹ کے بانی اور دنیا کے امیر ترین افراد میں شامل بل گیٹس نے وزیر اعظم عمران خان کا خصوصی طور پر شکریہ ادا کیا ہے اور عمران خان سمیت اعلیٰ اقوام سے ملاقاتیں کی اور پولیو اور کورونا کے خلاف پاکستانی اقدامات کو انہوں نے سراہا ہے، اور سوشل میڈیا پر انہوں نے وزیر اعظم کا شکریہ ادا کرتے ہوئے لکھا کہ عمران خان کے ساتھ پولیو کے خاتمے کے لیے اقدامات کے حوالے سے سیر حاصل گفتگو ہوئی، اور اس ملاقات میں آپ دیکھ سکتے ہیں تھینک یو عمران خان، یہ دیکھیے یہ انہوں نے ٹویٹ کیا تھینک یو عمران خان، اور عمران خان کے ساتھ وہ آ رہے ہیں۔ تو جناب معاملہ تو کچھ الٹ ہو گیا ہے، بل گیٹس کی جانب سے تھپڑ زوردار رسید کر کے احسن اقبال کا بھی منہ لال کر دیا گیا ہے، مریم نواز کو بھی جواب مل گیا ہوگا کہ وہ جناب شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار بن رہے تھے یہ، لیکن یہاں پر بل گیٹس تو بڑے خوش کے ہیں پاکستان سے اور عمران خان کی تعریف کر رہے ہیں۔ تو یہ ہے جناب ان کی صورتحال۔ اب آپ کو جناب بناتے ہیں، یہ بتاتے ہیں کہ آج جو ہے وہ فرد جرم عائد ہونی تھی خصوصی عدالت کے اندر، اور جناب علی لیکن وہ نہیں ہو سکی، تو کچھ لوگ مایوس ہیں شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے اوپر۔ لاہور کی عدالت نے کیونکہ تاریخ دی تھی، لیکن اب وہ تاریخ بڑھا کر 28 فروری کر دی ہے، اور شہباز شریف نے وہاں پر میڈیا سے گفتگو کی اور انہوں نے کہا جناب کہ جعلی اور جھوٹا کیس بنا کر عدالت کا وقت جو ہے وہ ضائع کیا جا رہا ہے، اور انہوں نے ایک دھیلے کی بھی کرپشن نہیں کی۔ لیکن معاملہ کچھ اور ہے جناب، FIA کی جانب سے ایک مضبوط ترین چالان جو ہے وہ تیار کیا گیا ہے، جس کی سیاہی جو ہے وہ نواز شریف کو، جو شہباز شریف کو سمجھ نہیں آ رہی، انہوں نے بیان دیا کہ مجھ سے پڑھا نہیں جا رہا، لیکن ذرائع کے مطابق یہ جو مضبوط ترین چالان ہے یہ انتہائی خطرناک ثابت ہو سکتا ہے شہباز شریف کے لیے، کیونکہ اس کے اندر کیا ہے جناب، اس کے اندر اسحاق ڈار نے شہباز شریف کے خلاف جو اقبالی بیان دیا تھا 1999 میں پاناما JIT رپورٹ میں بھی اسحاق ڈار کے بیان کو بطور ثبوت پیش کیا گیا تھا، اور اس کے بعد پھر کیا ہوا معاملہ آپ کے سامنے ہے۔ اور اس بیان کے مطابق 1997 کے بعد شہباز شریف نے بطور وزیر اعلیٰ بحرین کی صدیقہ سید محفوظ ہاشم خادم کے نام پر بینامی اکاؤنٹ کھولا، یہ اسحاق ڈار نے بیان دیا تھا، اقبالی بیان دیا تھا، اور آج تک اس اقبالی بیان کو کسی عدالتی فورم سے واپس نہیں لیا اسحاق ڈار نے، اور ان کے مطابق $18 ملین جمع کروائے گئے تھے اس اکاؤنٹ میں، اور حدیبیہ بلز کیس بھی بطور ثبوت پیش کرنے کا فیصلہ کیا ہے FIA نے، اور اسحاق ڈار کے اس بیان کا گہرا تعلق ہے حدیبیہ پیپر مل کے ساتھ، اور FIA کے حکام کے مطابق حدیبیہ پیپر مل کیس میں ثابت ہو چکا کہ شہباز شریف منی لانڈرنگ اور بینامی اکاؤنٹس بناتے رہے ہیں، اور اس کیس کو بطور شہادت پیش کرنے سے ثابت ہو جائے گا کہ شہباز شریف منی لانڈرنگ میں ریکارڈ یافتہ مجرم ہے۔ اگر آپ احتساب کے جو دنیا بھر میں مروجہ مصدقہ قوانین ہے اس کے مطابق آگے بڑھتے ہیں، تو شہباز شریف کے لیے معاملات 28 فروری کو جو ہے وہ کچھ ٹھیک نظر نہیں آ رہے۔ تو یہ جو اقبالی بیان ہے یہ اسحاق ڈار کا شہباز شریف کو اندر کرا سکتا ہے۔ اب جناب آپ کو بتاتے ہیں کہ عمران خان کو، پرویز خٹک کو، خیبر پختونخوا کی حکومت کو، پاکستان تحریک انصاف کی صوبائی حکومت کو دنیا کے عالمی اداروں کی جانب سے 100 میں سے 97 نمبر دیے گئے ہیں، اور کارکردگی ہے جناب ان کی BRT پشاور کے حوالے سے۔ BRT پشاور سروس کو دنیا بھر میں 100 میں سے 97 نمبر ملے ہیں، اور جناب معاملہ یوں ہے کہ الزام لگایا جاتا تھا BRT پر، انہیں شرم کرنی چاہیے۔ وہ ملازم صحافی جس میں جنگ جیو گروپ کے ملازم صحافی شامل ہیں، ہم خود جا کر جب ہم ڈان نیوز میں ہوا کرتے تھے تو لاہور اور پشاور میٹرو کے درمیان کمپیریٹیو انالیسس کے حوالے سے ایک اہم ترین خبر رپورٹ کر چکے ہیں، اور اس وقت بھی ہم نے بتایا تھا کہ لاہور میٹرو بہت دور کی بات ہے، پنڈی میٹرو بہت دور کی بات ہے، اور یہ پشاور BRT کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں ہے، اور اب عالمی ادارے بھی اس کی تصدیق کر رہے ہیں، اور تمام تر جو عالمی ادارے ہیں وہ 100 میں سے 97 نمبر جو ہے وہ دے رہے ہیں BRT پشاور کو، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ دنیا کی بہترین سروس، ایشیا کی جو ہے وہ سب کانٹیننٹ کی جو ہے وہ نمبر 1 سروس، ایشیا کے اندر تیسری بڑی، اور دنیا میں 10 بڑی اور اہم ترین اور خاص سروسز کے اندر BRT پشاور کو شامل کر لیا گیا ہے، جو عمران خان کے مخالفین، پرویز خٹک کے مخالفین، پاکستان تحریک انصاف کے مخالفین اور ان تمام ملازم صحافیوں کے منہ پر تماچا ہے جو کہ ان کے لیے بھونپو کا کردار ادا کرتے رہے ہیں، اور بغیر کسی تصدیق کے BRT پشاور کے خلاف جو ہے وہ ہرزہ سرائی کرتے رہے ہیں، اس کے خلاف پروپیگنڈا کرتے رہے ہیں۔ تو ناظرین یہ تھی تمام تر آج کی تازہ ترین اپڈیٹس، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اللہ نے کے بعد۔